यहाँ ग्लोबल विलेज है, उस ग्लोबल विलेज में जो ग्लोबल ऑर्डर आ रहा है वो ये, कोई आपको लाल किले के ऊपर जाके सब्ज परचम लहराने की जरूरत नहीं है। इस नजरिए के अंदर इतनी ताकत है। तो दुनिया जिस तबाही की तरफ जा रही है सरमायादारों शैतानों की वजह से, अगर हम अपनी ने इस इस्लाम या दार की तरफ वापसी करते हैं तो दुनिया तो दुनिया जिस तबाही की तरफ जा रही है सरमायादारों शैतानों की वजह से, अगर हम अपने इस इस्लामी अक़दार की तरफ वापसी करते हैं तो दुनिया के सामने वो मुतबादिल आएगा कि जिसके नतीजे में दुनिया न सिर्फ इस तबाही से बच जाएगी बल्कि एक अजीम जो दुनिया में फौजो फलाह पर मबनी निज़ाम है, एक हकीकी फलाही रियासत का तस्वुर है, जो एक सोशल जस्टिस के एक कदर है इंसानों के माबैन मुश्तरक, इंसान उसकी तरफ आएंगे और जो खुदाई मंसूबा है उसके मुताबिक ये नौ इंसानी आगे बढ़ेगी। तो हमारे लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी पैदा हुई है। अब हमारी चॉइस है, मेरी और आपकी, कि हम अपने कैरियर के लिए, अपने मुस्तकबिल के लिए ये जो दुनिया का कैरियर है इसको इख्तियार करते हैं या ये जो अजीम कैरियर है। देखें, आखिर दुनिया में कम्युनिज्म आया तो मार्क्स ने कोई कुर्बानियां दी हैं तो आया ना, उसके बगैर तो नहीं आ सकता। वक्त मैंने काफ़ी ले लिया, लेकिन ये मार्क्स का नाम आया है तो मैं एक मिसाल आपके सामने ज़रूर पेश करना चाहता हूँ। उसके बारे में आता है कि उसका बच्चा बीमार था और उसके पास दवाई के पैसे नहीं थे। बीवी बहुत परेशान हुई। बिल आखिर बीवी ने फैसला किया कि वो अपना कोई जेवर था उसे बेच के तो बच्चे की दवाई का सामान किया जाए, या घर का कोई सामान बर्तन वगैरह थे उसने मार्क्स साहब को दिए कि ये आप बेचो और जाके ये दवाई खरीद के ले आओ, नुस्खा डॉक्टर ने लिख दिया है, ये दवाई लेके आ जाओ। वो दवाई लेने चल पड़ा। रास्ते में उसे ख्याल आया कि चले हमारे घर तो ये सामान था, बेचकर हम दवाई ले आएंगे। तो कितने गरीब लोग हैं कि जिनके घरों में ये सामान भी नहीं है, उनके बच्चे तो मर रहे हैं। तो अगर मेरा फलाना पंफलेट शाया हो जाए और दुनिया में वो इनकलाब आ जाए तो सब लोगों के जो है ना वो खुशहाली आ जाएगी और कितने गरीबों के बच्चे हैं जो बच जाएंगे। तो तब्दीली लाने के लिए मार्क्स को ये कुर्बानी देनी पड़ी ना कि अपना बच्चा मरता देखकर उसने दवाई नहीं खरीदी, पंफलेट शाया किया है। हम अगर चाहते हैं कि इस्लामी निज़ाम आ जाए, दुनिया का भला हो, फौजो फलाह हो, दुनिया इस गुलामी से बच जाए जिसकी तरफ बढ़ रही है, तो हम अगर अपना ये सारा कुर्बानी नहीं देंगे, अपने कैरियर कुर्बान नहीं करेंगे, अपनी दुनिया नहीं लुटाएंगे तो कैसे तब्दीली आएगी? ये मेहनत जब हम करने के लिए तैयार नहीं होते तो फिर हम किसी शॉर्टकट के चक्कर में फंस के उल्टा तखरीबकार बन जाते हैं, बजाय कोई तामीर करने के उल्टा नुकसान का बायस बन जाते हैं। असल मेहनत ये है, तब्दीली आनी चाहिए, लेकिन तब्दीली सही तरीके से आएगी, उसके बगैर तो तब्दीली नहीं आएगी, ठगे जाएंगे आप। ये बिल्कुल ऐसी ही ठगी है कि जैसे आपको पता है कि बंदा बीमार होता है, आप अगर डॉक्टर के पास जाएं बहुत खर्चा होता है, हकीम कहते हैं यार मेरे 4 कैप्सूल खा लो उससे ठीक हो जाओगे, वो आपके से दुगने तिगने पैसे ले लेते, उसका काम बन जाता है, आप ठीक हो या ना ठीक हो। ये एक ऐसी ठगी है कि आप मेहनत ना करें और आपको एक प्रोफेसर साहब कहें कि आप मुझसे ट्यूशन पढ़ लो, पास हो जाओगे। आप काम नहीं करेंगे तो कैसे पास हो जाएंगे? 8वीं 10वीं में तो हम समझते थे ना कोई बस ऐसा टीचर मिल जाए कि जो हमें पढ़ाए तो बस हमें कुछ ना करना पड़े, बस उसके पढ़ाने के नतीजे में हमें अच्छे नंबर मिल जाएं। ऐसा ही ये तब्दीली का चक्कर है। तब्दीली लाने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। उस मेहनत के लिए एक उन्वान है जो अल्लामा इकबाल ने मुकर्रर किया है। बहुत से उन्वानात हैं, एक फकर का भी है, एक उन्होंने शाहीन का लफ्ज भी इस्तेमाल किया है। इसके मानी हमने क्या लिए? शाहीन चीरता फाड़ता है, तो हमने समझा कि चीरना फाड़ना मुसलमान का काम है और अल्लामा इकबाल इसकी तबलीग कर रहे हैं। नहीं, इकबाल ने शाहीन का जो लफ्ज इस्तेमाल किया है वो दुनिया से इस्तिगना के लिए इस्तेमाल किया है, जो बेनियाज होने के लिए किया है, जिसे लालच ना हो दुनिया की, उसके लिए किया है। और वो बहुत जगहों पे ये बात बयान करते हैं कि मैं शाहीन का ये लफ्ज क्यों इस्तेमाल कर रहा हूं। वो शाहीन से कहलवाते हैं कि परिंदों की दुनिया का दरवेश हूं मैं, कि शाही बनाता नहीं आशियाना। वो चाहते हैं कि एक बंदा, उसका किरदार ये हो, वो दुनिया की मोहब्बत उसके अंदर से निकल गई हो जैसे शाहीन के अंदर से निकली हुई है। तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चितानों पर, तू किधर इधर बैरियर टाउन में आके घुस गया है, तेरा काम कहीं और है, तो इससे ऊपर उठ। ये खुदी को बुलंद करने का मतलब क्या है? यानी शाहीन बन।
اور شاہین بننے کا مطلب کہ اپنے اندر سے لالچ نکال دو، قبضہ کرنا، یہ جو تمہاری ارجز ہیں ان سے اوپر اٹھ جاؤ، اللہ والے بن جاؤ. اور اس کے لیے وہ دوسرا لفظ استعمال کرتے ہیں فقر کا. فقر بمانا درویشی، فقر بمانا، فقر کا مطلب وہ سوال کرنے والا فقیر نہیں ہے، فقر کا معنی ہے مستغنی ہو جانا، بے نیاز ہو جانا، ان لالچوں سے اوپر اٹھ جانا، یہ فقر ہے. اور اس کے بارے میں کیا خوب بات کی ہے انہوں نے کہ جز با قرآن زیگمی روبائی است. قرآن کے بغیر ایک آدمی کا پوٹینشل اگر شعر کا بھی ہو نا تو وہ اپنی جو بھی اس کی سوچ ہے اس کے اعتبار سے ایک لومڑی بن کے رہ جاتا ہے. جز با قرآن زیگمی روبائی است، فقر قرآن اصل شہنشاہی است. جو فقر قرآن پیدا کرتا ہے اس سے بندہ شہنشاہ بن جاتا ہے. اب دیکھیے قرآن کیا آپ کو مانگنے پر آمادہ کرتا ہے؟ قرآن آپ کو یہ چاہتا ہے آپ سے کہ آپ جو ہے وہ بیکاری بن جائیں. تو فقر قرآن کا کیا مطلب ہوا؟ قرآن آپ کے اندر جو دنیا کی بے نیازی پیدا کرتا ہے، لالچ ختم کر دیتا ہے، اس دنیا کے حصول کی خواہش ختم کر دیتا ہے. یہ جو چیز ہے یہ آپ کو بادشاہ بنا دیتی ہے. اب آپ دیکھیں نا، ایک بادشاہ ہے، اس کے دل میں ایک اور ملک فتح کرنے کی خواہش ہے، تو ابھی اس کی ضرورت تو پوری نہیں ہوئی، وہ ضرورت مند ہے. اس کے مقابلے میں ایک فقیر ہے بے نیاز، وہ اپنا ایک کپڑا لے کے فٹ پاتھ کے اوپر سو جاتا ہے، کوئی اس کو اور شے حاصل کرنے کی خواہش نہیں رہی. یہ شہنشاہ ہے یا نہیں؟ اس کی دنیا پوری ہے، گویا وہ مطمئن ہے اپنی دنیا کے اوپر. تو شہنشاہ تو یہ ہے. فقر قرآن اصل شہنشاہی است. فقر قرآن اختلاط ذکر و فکر. یہ جو قرآن فقر پیدا کرتا ہے یہ دو چیزوں کے نتیجے میں پیدا ہوتا ہے. ایک ذکر ہے یعنی قرآن مجید کی بکثرت تلاوت کرنا، اور دوسرا فکر ہے، غور و فکر کرنا، تدبر کرنا، سوچ و بچار کرنا. ان دو کے مجموعے سے یہ انسان کو بے نیازی حاصل ہوتی ہے. اور فکر کامل نہ دیدم جز بذکر، میں نے کسی مفکر کے فکر کو اس ذکر کے بغیر مکمل نہیں دیکھا ہے. ہر ایک کی ادھوری فکر ہے. ابھی میں نے آپ کے سامنے مارکس کا نام لیا تھا، فکر ادھوری. اس سے پہلے والٹر اور روسو کو لے آئے، فکر ادھوری، صرف دنیا کی حد تک محدود. آج جو ماڈل آ رہا ہے جس کے نتیجے میں انسان غلام بننے جا رہا ہے، فکر ادھوری. اصل کامل فکر کس کی ہوگی؟ جو قرآن کے ساتھ بھی جڑا ہوا ہو، ذکر بھی ہو، فکر بھی ہو. ان کے مجموعے سے جو فکر بنی ہوگی، جس کے اندر کوئی دنیا کا لالچ شامل نہیں ہوگا، وہ مفکر وہ ہے کہ جس کی فکر کامل ہو سکتی ہے. تو آج کے دنیا کے مسائل کو حل کون سا مفکر کر سکتا ہے؟ جو اپنے آپ کو دنیا کے لالچ سے اوپر اٹھا چکا ہو. تو اب آپ کے سامنے ایک مستقبل یہ ہے. آپ چاہیں تو علامہ اقبال کے بتائے ہوئے مستقبل کی طرف پیش رفت کر سکتے ہیں، پیش قدمی کر سکتے ہیں، اسے آئیڈیلائز کر سکتے ہیں، اسے اپنا آئیڈیل بنا سکتے ہیں. اور آپ ایک آئیڈیل تو آپ بنا کے بیٹھے ہی ہوں گے. اور بہت سے لوگ موٹیویشنل سپیکر آپ کو بتاتے بھی ہیں فلانا کامیاب آدمی، فلانا کامیاب آدمی. اگر تو دولت سے کامیابی ہوتی تو قارون بہت کامیاب تھا، اگر حکومت سے کامیابی ہوتی تو فرعون اور نمرود بہت کامیاب تھے. کامیابی ان سے نہیں ہے. کامیابی انسان دولت میں قارون کی دولت تک پہنچ جائے، اونیا میں دبدبہ اور اقتدار اور سلطنت اور حکومت کے اعتبار سے وہ نمرود اور فرعون کا مقام حاصل کر لے، وہ ناکام ہے، خائب ہے، خاسر ہے، برباد ہے. اور ابو ذر غفاری کامیاب ہے، چاہے ان کے پاس کچھ نہیں تھا، جھونپڑی تک نہیں تھی، کوئی گھر نہیں تھا. حضور نے فرمایا ہے اللہ کے کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں جو کسی محفل میں جانا چاہیں تو انہیں اجازت نہ ملے، جو کہیں اگر رشتہ کرنا چاہے کوئی ان سے رشتہ کرنے کو تیار نہ ہو، کہیں کوئی سفارش کرنا چاہے تو ان کی کوئی بات ہی نہ سنے. لیکن اللہ کے ہاں ان کا وہ مقام ہے کہ اگر بھولے سے بھی کسی بات پر قسم کھا بیٹھتے ہیں تو اللہ ان کی قسم کی لاج. ان کو آئیڈیل بنا لیں، ایلن مسک کو بنا لیں، بل گیٹس کو بنا لیں، ان کی ہسٹری دیکھ لیں. لیکن ایک یہ بھی ہے، بس چوائس آپ کی ہے، لیکن کم از کم اس کو ایک آپشن کے طور پر سامنے تو رکھیں. اور اس کے نتیجے میں ہماری قوم بھی بنے گی، ہمارا ملک بھی بنے گا، امت بھی بنے گی، اور ساری نوع انسانی کی فلاح بھی ہوگی، فوز بھی ہوگی، سب انسانوں کے لیے بہتری ہوگی. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر تھوڑا غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سوچنے کی توفیق عطا فرمائے. کم از کم ایک آپشن کے طور پر اسے دیکھنے کی، کچھ چلیں تھوڑی مدت کے لیے ہی صحیح، لیکن ایک وقت میں تو کم از کم اس پر ہم غور کر سکیں. اللہ تعالیٰ اتنی توفیق تو دے.
اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.